सैयदना अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं, हजरत गौसे पाक की वो बारगाह है जहां पे लोग खिदमत करते करते झाड़ू मारते मारते बली हो गए। तो एक मौलाना ने इस पे एतराज उठाया, यार लोग ना नमाज का जिक्र किया इन्होंने, ना हज का जिक्र किया, ना रोजे का, ना ज़कात का, कोई ऐसा जिक्र नहीं किया। गौसे पाक की बारगाह में खिदमत करते करते झाड़ू मारते मारते बली हो गए। तो मैंने जवाब दिया था, मैंने कहा सुनो, गौसे पाक का ये कमाल है, वो तो झाड़ू मारने वाला है, अगर गौसे पाक की नजर चोर पे पड़ जाए तो वो भी बली हो जाता है। बोलो हुआ क्या नहीं हुआ? अब्दाल जो है वली के किस्म है। बोलो हुआ नहीं हुआ है? तो यार चोर से तो झाड़ू मारने वाले का मकाम फिर भी ऊंचा है। बोलो है कि नहीं? गौसे पाक की बारगाह में, अगर सीरत में गौसे पाक पढ़ेंगे तो उसमें मिलेगा, गौसे पाक की बारगाह में अलग अलग खिदमतें थी। किसी को यह कह दिया था कि तुम बर्तन धोया करोगे, किसी को ये खिदमत दे दी कि तुम मेहमानों को, आने वाले जाने वालों का इस्तकबाल, उन्हें बिठा लोगे, किसी को ये कह दिया उन्हें खाना खिलाओगे, किसी को ये कह दिया उन्हें पानी पिलाओगे, किसी को ये बता दिया कि तुम जूते चप्पल संभालोगे। पूरी खानका का निजाम, जैसे मदरसे के बच्चों की उस्ताद बारी लगा देते हैं कि तुम्हारा ये, तुम्हारा ये, तुम्हारा ये, तुम्हारा, होता नहीं होता, बारी लगाते हैं, ऐसे ही सारा निजाम बना दिया। तो उसमें जो थे, जिनको ये दिया था, बड़े पीर ने लोटा दे दिया था और कहा था लो तुम मेहमानों का वुजू बनवाना, पानी पिलाना इसी लोटे। तो अब लोग उनका नाम भूल गए, इतना काम करा उन्होंने, नाम भूल गए जो भी है, ओ लोटे वाले बाबा, ओ लोटे वाले बाबा, ओ लोटे वाले बाबा। उन्हें क्या कहने लगे, क्या कहने लगे उन्हें? लेकिन उनका नाम क्या आता है सीरत में, सीरत गौसे पाक की किताब, उसमें नाम दिया था शेख अहमद, उसमें लिखा हुआ अल बरकी, मगर मैं पढ़ता हूं उसको अल इबरीकी। इबरीक माने लोटे के आते हैं अरबी में, और वो लोटे वाले बाबा थे, लोटे वाले बाबा उसकी निस्बत से। चलो बहरहाल मैंने दोनों बता दिए, कहीं पढ़ लो तो ये कह दो कि यार उसमें अल बरकी लिखो, इबरीकी क्यों बता दो, ऐसे भी होता है ना। अब जरा सुनो, लोटे वाले बाबा एक दिन मायूस बैठे थे, जूती चप्पल ठिकाने लगाने वाले वो भी आ गए। बोले क्यों, क्या बैठे? बोले यार देखो ना, वो चोर आया था, बड़े पीर ने उसको बलि बना दिया, वो लंगड़ा तो वो आया था, वो ठीक हो गया, किसी को बलि, किसी को कुछ, ऊंचे ऊंचे मकाम पे फाइज हो गए, हमें इतने दिन काम करते हुए हो गया, लोटे ही लोटे, लोटे ही लोटा, हमें तो अभी तक कुछ विलायत मिली नहीं, हम तो बलि हुए नहीं है। बोले थक गए यार, ऐसा करो 2-3 दिन के लिए दिमाग जरा बदल लो, कहीं ना कहीं घूम के आते हैं, फिर उसके बाद काम करेंगे। बोले ठीक है। अब ये इस चक्कर में थे, मगर सुबह को बड़े पीर की बारगाह में 2 अल्लाह वाले आए, और जैसे ही अल्लाह वाले आए, खूबसूरत चेहरे वाले, बड़े पीर से कहने लगे हमें काम बताया जाए। तो बड़े पीर बोले नहीं, तुम्हें 3 दिन पहले सफर करना है काबे की तरफ को, मगरिब को क्या करना, बोलो सफर करना है। वो लोटे वाले बाबा सुन रहे थे, और जैसे ही लोटे वाले बाबा सुन रहे थे, वो आ गए उन दोनों के पास, बोले अल्लाह वालों सुबह को जाओगे, मुझे भी ले चलियो, मैं भी चलूंगा। बोले तुम कौन हो, हम तुम्हें क्यों ले जाए? बोले ले चलियो ना, खुशामद दरामद। बोले क्या ठीक है चलिए। चले गए। एक दिन हो गया, जब चलते रहे, चलते चलते, शाम को इन्हें लगी भूख लोटे वाले बाबा। अब जब भूख लगी तो ये कहने लगे कि मुझे खाना चाहिए, मुझे तो भूख लग रही है, तुम्हारी आंतें कैसी है यार, खाना खिलाओ। उन दोनों बलियों में से एक ने दुआ की, अल्लाह दस्तरखान खाने का भेज दे। दस्तरखान आ गया, तीनों ने बैठ के अल्लाह का शुक्र अदा करके खाना खा लिया। दूसरे दिन फिर यही नंबर, फिर ये लोटे वाले बाबा बोले मुझे भूख लग रही है, खाना खिलाओ। फिर दूसरे अल्लाह के वली ने दुआ की, दस्तरखान आ गया, खाना खा लिया। अब जब तीसरा नंबर आया, फिर लोटे वाले बाबा बोले मुझे भूख लग रही है। अब वो दोनों बोले सुनो, पहले इन्होंने दुआ की, फिर मैंने दुआ की, अब तीसरा कौन है? बोले मैं। तो बोले तुम्हारी बारी है, अब तुम मंगाओ खाना। अब लोटे वाले बाबा चक्कर में पड़ गए, बोले यार ये तो वली है, मैं कैसे मंगाऊंगा खाना। मगर थे बहुत चालाक, उन्होंने सोचा इसने किसी वली का वास्ता दिया होगा,
تو کہنے لگے دعا تو کروں گا مگر تمہارے دونوں کے بیچ میں کھڑے ہو کے کروں گا. بولے ٹھیک ہے. اب دونوں کے بیچ میں ہاتھ اٹھائے, آنکھوں میں آنسو, کہے اللہ تو تو میرے حالات جانتی ہے, میں کس کا بیکار نہیں. کہنے لگے یا اللہ یہ جو میری دینی طرف کھڑے نا, تیری طرف, انہوں نے جس ولی کا واسطہ دیا ان کے سب سے کھانا. اب پھر تھوڑی دیر رو, بولے اللہ یہ بائیں طرف جو کھڑے انہوں نے جس ولی کا واسطہ دیا اس کے سب سے کھانا بھیج دے. اور جب دعا کری ہے تو آسمان سے 2 دسترخوان آ گئے. کتنے آ گئے؟ اب تو یہ بڑے چکر میں پڑ گئے. وہ دونوں بولے کھانا بعد میں کھایا جائے گا, یہ بتاؤ ہم نے دعا کی تو 1, تم نے دعا کی تو 2, یہ معاملہ کیا؟ تم نے کون سے ولی کا واسطہ دیا بتاؤ. اب پھر یہ پھنس گئے, نام تو انہیں معلوم تھا ہی نہیں کہ کس ولی کا واسطہ. مگر چالاک بہت سے کہنے لگے ہاں میں بتاتا ہوں, یہ بتاؤ پہلے دعا کس نے کی؟ بولے ہم نے. تو کہا پہلے نام کون بتائے گا؟ تم. بعد میں بتاؤں گا. سوچا جب نام ہو جائے گا تو نہیں بتائی دوں گا. مگر انہوں نے کہا ہاں ہم بتاتے ہیں, ہمیں جب آپ کو بھوک لگی تو ہم نے سوچا اگر امام حسین کا واسطہ دے تو بہت بڑا, حضرت علی کا واسطہ دے بہت بڑا, غوث پاک کا واسطہ دے تو بہت بڑا ہے. ہم نے سوچا غوث پاک کی نظر کرم اگر چور پہ پڑتی ہے تو ولی بنا دیتی ہے. غوث پاک کی خانقاہ میں ایک لوٹے والے بابا ہیں, وہ روزانہ لوٹے سے پانی پلاتے ہیں, ہم نے انہی کا واسطہ دیا تھا, انہی کا واسطہ دیا تھا, انہی کے واسطے سے دسترخوان کھانے کا آ گیا. اب لوٹے والے بابا چکر میں بولے وہ تو میں ہی ہوں, انہوں نے میرے ہی واسطے دیا تھا, میں اتنا قابل ہو گیا. سمجھ رہے نہیں؟ کہا میرا واسطہ. مگر کیا پتا تھا غوث پاک دل کے حالات جانتے. غوث پاک نے خود کہا میں کہیں ہوں, میرا مرید کہیں ہو, اور پکارے تو میں پہنچ جاتا ہوں مدد کے لیے. کہا کس کا واسطہ دیا؟ کہا لوٹے والے بابا کا بادشاہ واسطہ دیا. تو پھر انہوں نے کہا یہ بتاؤ کیا تم نے لوٹے والے بابا کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں دیکھا ہے, ہماری آرزو ہے کہ ہم لوٹے والے بابا کا ایک مرتبہ دیدار ضرور کریں گے. اب یہ لوٹے والے بابا رونے لگے, کہنے لگے واہ میرے غوث, مجھے پتا بھی نہیں تھا مگر کتنا کمال کا بنا دیا, آپ کی نظریں پڑی میں کتنے کام کا ہو گیا. وہ کہنے لگے رو کیوں رہے ہو, تم بتاؤ تم نے کس ولی کا واسطہ دیا؟ تو وہ کہنے لگے تم نے لوٹے والے بابا کو نہیں دیکھا؟ کہا نہیں دیکھا. کہا دیکھنا چاہتے ہو؟ کہا دیکھنا چاہتے ہیں. وہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہنے لگے اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں غوث پاک کی بارگاہ میں لوٹے سے جو پانی پلاتا ہے, وضو بناتا ہے, میرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے, میں ہی گناہگار ہوں. ان دونوں ولیوں نے ہاتھ چوما. ادھر انہوں نے رو کر کے کہا غوث پاک مجھے معاف کر دو, اور واپس غوث پاک کی خانقاہ میں آ گئے. اعلی حضرت کیا بولے؟ وہاں کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ تلوا تیرا. کیا دبے جس پہ غمایت کا ہو پنجا تیرا, شیری کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف, کعبہ کرتا ہے طواف در بالا تیرا.